अस्सलाम वालेकुम, आप सुन रहे हैं FM 99.4 पंजाब रंग और इस वक्त मैं हूं आपके साथ डॉक्टर हुमा ताहिर. आप सुन रहे हैं रावलपिंडी वुमेन यूनिवर्सिटी ट्रांसमिशन और हमारा प्रोग्राम है यूनिवर्सिटी टाइम. लिसनर्स, आप जानते हैं कि रावलपिंडी वुमेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन स्टार्ट है इस वक्त और उनकी आखिरी तारीख जो है वो 25 अगस्त है और हमारे बहुत से सुनने वाले बहुत इंटरेस्ट रख रहे होंगे कि एडमिशन्स कैसे हो रहे हैं, कहाँ कहाँ हो रहे हैं और इसी इंफॉर्मेशन को आप तक पहुंचाने के लिए हमने स्पेशल ट्रांसमिशन का इंतजाम किया है जिसमें हम आपको अवेयर करेंगे कि जनाब रावलपिंडी वुमेन यूनिवर्सिटी में कौन कौन से डिसिप्लिन्स ऑफर हो रहे हैं और वो डिसिप्लिन्स कौन कौन से प्रोग्राम्स ऑफर कर रहे हैं. न सिर्फ हम आप तक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगे बल्कि आप भी हमसे राब्ता कर सकते हैं और हमारे राब्ते का नंबर है जनाब 0333929153. आप हमें ऑफर भी कॉल कर सकते हैं 05192911520 पे. सो जनाब, जब एडमिशन्स की बात आती है तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे भी होते हैं, बहुत सारे पेरेंट्स ऐसे होते हैं जो स्कॉलरशिप्स के लिए भी इंटरेस्टेड होते हैं. हमारा आज का ये प्रोग्राम स्पेशली हमने डेडिकेट किया है स्कॉलरशिप्स के हवाले से और इस सिलसिले में इस वक्त स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं एडिशनल डायरेक्टरेट ऑफ स्टूडेंट अफेयर्स मिस खदीजा सईद. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. डॉक्टर हुमा, क्या हाल है आपका? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसी हैं खदीजा? अल्हम्दुलिल्लाह. सो अब यूनिवर्सिटी में दोबारा से रौनकें लगने वाली हैं, एडमिशन्स होने लगे हैं और हमने आपको इसलिए जहमत दी कि आप हमारे सुनने वालों को, स्टूडेंट्स को, पेरेंट्स को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करें कि रावलपिंडी वुमेन यूनिवर्सिटी कौन कौन सी स्कॉलरशिप्स ऑफर करती है, किन लेवल्स पे करती है, किन कैटेगरीज में. सो देयर आर लॉट ऑफ क्वेश्चंस जो हम आपसे पूछेंगे आज और हम उम्मीद करते हैं कि हमारे जो सुनने वाले हैं वो इस प्रोग्राम से डेफिनेटली मुस्तफीद होंगे. इसके साथ साथ आपको फिर बताती चलूं कि अगर आप प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं यू आर मोर देन वेलकम. आप हमारे राब्ता नंबर व्हाट्सएप पे 033392911523 पे भी राब्ता कर सकते हैं और फिर भी आप हमें कॉल कर सकते हैं 05192911520 पे. इसके साथ साथ आप हमारे साथ फेसबुक के थ्रू भी कांटेक्ट कर सकते हैं और फेसबुक के लिए आप जाएंगे FM पंजाब रंग रावलपिंडी पे. जी, अब हम अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं और हम सबसे पहले खदीजा आपसे ये पूछेंगे कि रावलपिंडी वुमेन यूनिवर्सिटी हमारे स्टूडेंट्स को, हमारी तालिबात को क्या स्कॉलरशिप अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करती हैं? अस्सलाम वालेकुम सब सामाईन को. रावलपिंडी वुमेन यूनिवर्सिटी का मकसद ये है कि कोई भी हमारी स्टूडेंट जो है होनहार तलबा सिर्फ माली मुश्किलात की वजह से आला तालीम से महरूम ना रह सके. इस मकसद के तहत यूनिवर्सिटी ने मल्टीपल स्कॉलरशिप अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड की हैं. सबसे पहले हमारी डिफरेंट कैटेगरीज की स्कॉलरशिप्स होती हैं. कुछ रावलपिंडी वुमेन यूनिवर्सिटी अपनी स्कॉलरशिप्स कर रहा होता है, कुछ हमारी गवर्नमेंट सेक्टर की स्कॉलरशिप्स हैं और कुछ हमारी जो हैं वो नॉन गवर्नमेंट स्कॉलरशिप अपॉर्चुनिटीज़ हम बच्चों के लिए प्रोवाइड कर रहे होते हैं. जी, सो हमारे सामीन को बताइए खदीजा कि ये जो आपने 3 कैटेगरीज डिफरेंट बताई हैं स्कॉलरशिप के हवाले से, जिसमें आपने कहा कि कुछ यूनिवर्सिटी प्रोवाइड कर रही है, कुछ गवर्नमेंट सेक्टर से भी ली जा रही हैं और कुछ जो है वो एक्सटर्नल बॉडीज भी हमें प्रोवाइड करती हैं. तो वी वुड स्टार्ट विद रावलपिंडी वुमेन यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप्स. तो आप हमारे लिसनर्स को, हमारे सुनने वालों को बताएंगी कि व्हाट काइंड ऑफ स्कॉलरशिप्स आर बीइंग ऑफर्ड बाय रावलपिंडी वुमेन यूनिवर्सिटी. करंटली हमारा मेरिट स्कॉलरशिप है जो कि उन तलबात के लिए जो बेहतरीन तालीमी कारकर्दगी का मुजाहरा करती हैं. उसके लिए स्कॉलरशिप की खास बात यह है कि तलबात को कोई भी एप्लीकेशन नहीं देनी पड़ती. जब रिजल्ट अनाउंस होता है उसके बाद ऑटोमेटिकली उन बच्चों की फर्स्ट, सेकंड, थर्ड पोजीशन की बेसिस पर उनको ट्यूशन फी वेवर मिल जाते हैं जो कि डिफरेंट हैं. बल्कि इससे जो है हम लोग ये भी कर सकते हैं कि स्टूडेंट्स को ऑप्शन दी जाती है कि वो कोई और स्कॉलरशिप अगर ले रहे हैं तो वो देख लें कि कौन सा वाला स्कॉलरशिप जिसमें माली मामला ज़्यादा है वो उसके लिए ऑप्ट कर सकते हैं. ठीक. इधर मैं एक बात को अनाउंस रादर करना चाहती हूँ कि हमारी सेकंड रेगुलर वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर तैयबा ज़रीफ ने हमें ज्वाइन किया है और आते के साथ उनकी फर्स्ट प्रायोरिटी ये है कि कोई भी स्टूडेंट वेलफेयर के लिए और उन्होंने काम किया है और वो चाहती हैं कि कोई भी एजुकेशनल अपॉर्चुनिटी से महरूम इस वजह से ना हो कि वहाँ पे जो है उसको नीड है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम इशू करें. उसके लिए उन्होंने अनाउंस किया है नीट कम स्कॉलर मेरिटशिप और वो इंशाल्लाह जल्द ही हम लॉन्च कर देंगे.
उसके अलावा उन्होंने अनाउंस किया है कि आपके इंटर में अगर कोई भी पोजीशन है तो 50% थ्रू आउट वो जो है बच्ची को ट्यूशन फी Wow. स्कॉलरशिप प्रोवाइड करेंगे. ये तो बहुत जबरदस्त न्यूज है. बिल्कुल. और इसके साथ हम वर्किंग कर रहे हैं, अगर कोई बच्चा इंटरनेशनल लेवल का प्लेयर है और वो हमारी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेता है तो वो उसको भी हम स्कॉलरशिप प्रोवाइड करेंगे. तो हमारी प्रोफेसर साहिबा, प्रोफेसर डॉक्टर तैयबा ज़रीफ जो हैं वो 2 वाइस चांसलर रह चुकी हैं यूनिवर्सिटीज़ की सिंध में, और उन्होंने आते के साथ अपना एक विजन प्रोवाइड किया है फॉर द वेलफेयर ऑफ द फीमेल स्टूडेंट्स, और ये उनकी फर्स्ट प्रायोरिटी है कि वो अपनी स्टूडेंट्स को किस तरह से जो हैं ज़्यादा बेनिफिट प्रोवाइड कर सकती हैं. वाओ, ये रावलपिंडी वुमेन यूनिवर्सिटी इज रियली हैप्पी टू हैव हर, और उनके आते ही ये कितने अच्छे इनिशिएटिव्स उन्होंने स्टूडेंट्स के लिए लिए हैं. सो सुनने वाले जो हैं वो हमारे बिल्कुल सुन रहे होंगे, लिसनर्स भी, कि वीव गॉट 2 मोर स्कॉलरशिप्स एंड एक और हमारी जो स्पॉन्सरशिप स्टूडेंट्स के लिए हैं जो कि स्पोर्ट्स से ताल्लुक रखते हैं, उनके लिए 3 स्कॉलरशिप्स जो है उनका इनेकाद डॉक्टर साहिबा ने किया है, प्रोफेसर डॉक्टर तैयबा ज़रीफ, वाइस चांसलर रावलपिंडी वुमेन यूनिवर्सिटी ने. सो वी रियली अप्रिशिएट एंड थैंक, एंड आई विल ऑल्सो आस्क स्टूडेंट्स के डू अवेल दीज स्कॉलरशिप्स. अच्छा तैयबा, आप मुझे खदीजा आप मुझे ये भी बताइएगा कि ये जो स्कॉलरशिप्स आपने मेंशन भी की हैं, इनको रावलपिंडी वुमेन यूनिवर्सिटी जो है वो किस एरिया पे कवर करेगी? आई मीन हाई अचीविंग स्टूडेंट्स के लिए होगा, एकेडमिक बेस्ड होगा, या कि फाइनेंशियल असिस्टेंस फॉर कवरिंग ऑल ऑफ द एक्सपेंसेस दैट आर रिलेटेड विद एजुकेशन, उनकी डिग्री, जो भी प्रोग्राम जिसमें वो इनरोल्ड होंगे? बिल्कुल. जो एग्जिस्टिंग है वो तो प्योर हमारा मेरिट बेस्ड है. ठीक है. जो अभी हमारी वर्दी वाइस चांसलर साहिबा प्रोफेसर डॉक्टर तैयबा ज़रीफ साहिबा ने अनाउंस किए हैं, जिस पे वी आर वर्किंग ऑन इट, वो है नीट कम मेरिट स्कॉलरशिप. कि जो माली जिनको मुश्किलात होती हैं उसकी बेसिस पे वो बच्चे जो हैं अप्लाई करें, और कुछ हम उसमें मेरिट भी रखेंगे. तो ये हर तरह के बच्चों को कैटर किया जा रहा है इसमें. ठीक है. सो ये हमने बात की रावलपिंडी वुमेन यूनिवर्सिटी की स्कॉलरशिप्स के हवाले से. आप मुझे ये भी बताएगा, हमारे सुनने वालों को बताएंगे कि गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस भी कुछ स्कॉलरशिप्स ऑफर करता है रावलपिंडी वुमेन यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के लिए? बिल्कुल. हमारे पास डिफरेंट किस्म के जो हैं गवर्नमेंट, पंजाब गवर्नमेंट और फेडरल गवर्नमेंट के स्कॉलरशिप्स हैं, जिसमें पीफ स्कॉलरशिप है, और उसकी दरख्वास्त के साथ बच्चे जो हैं डोमिसाइल उसका पंजाब का होना चाहिए, मुकर्ररा मेरिट है, और वालिदैन के माहाना आमदनी 60,000 से कम होना ज़रूरी है. उसके अलावा आपकी एप्लीकेशन के साथ आपका आईडी कार्ड, डोमिसाइल, इनकम सर्टिफिकेट्स होना चाहिए. उसके अलावा सीएम पंजाब होनहार स्कॉलरशिप है, जिसके 3 फेज हमारे पास इस वक्त हैं जो चल रहे हैं, और उसमें भी हमारी जो है ट्यूशन फी कवर होती है, और वो एक बहुत अच्छा स्कॉलरशिप है. जो एडमिशन जिन्होंने बच्चों ने लिया था उनके लिए भी हैं, जो एग्जिस्टिंग स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी वो स्कॉलरशिप है. इसके अलावा हमारे पास जो स्टूडेंट्स हैं वो बीफ जो है बलूचिस्तान एंडोमेंट फंड, उसकी अपॉर्चुनिटी भी अवेल करती हैं. उसके अलावा पाकिस्तान बैतुल माल हमारे स्कॉलरशिप नहीं कहेंगे, लेकिन वो इमदाद प्रोवाइड करते हैं. सही. और वो चैलेंज जो बच्चे जिनको फाइनेंशियल इश्यूज आते हैं वो वहाँ पे अपने अप्लाई कर सकते हैं. उनका एक पोर्टल है गिवन है, और कुछ डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं. ठीक. उन डॉक्यूमेंट्स बेसिस में जिसमें खानदान की माहाना आमदनी जो है वो 74,000 से कम होनी चाहिए, और तलबा का पिछला इम्तिहान जो है वो क्लियर होना ज़रूरी है. सही. इसके अलावा हमारे ये अंडर ग्रेजुएट लेवल थे. मास्टर लेवल में पीफ स्कॉलरशिप है, उसमें भी हमारी सीट्स हैं, तो मास्टर लेवल्स पे भी बच्चियां जो हैं ये स्कॉलरशिप अवेल कर सकती हैं, जिसमें CGPA आपका 2.50 होना चाहिए. जी. सो ये हमारी वो स्कॉलरशिप्स हैं जो गवर्नमेंट लेवल पे रावलपिंडी वुमेन यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स अवेल कर सकते हैं. खदीजा ने लिसनर्स हमें रिक्वायरमेंट्स भी बता दी हैं, डॉक्यूमेंट्स जो साथ साथ रिक्वायर्ड हैं. अच्छा खदीजा, हमें ये भी बताइएगा कि आर देयर एनी एक्सटर्नल बॉडीज भी या कुछ स्कॉलरशिप्स जो आपने आउटरीच की हों? बिल्कुल, क्योंकि रावलपिंडी वुमेन यूनिवर्सिटी का मकसद ये है कि हम तमाम सबको इंक्लूसिविटी
کہ کسی بھی وجہ سے کوئی طلبہ تعلیم حاصل کرنے سے محروم نہ ہو سکے. تو ہم اس کے لیے آؤٹ ریچ پروگرام کرتے ہیں اور ہم لوگ ڈفرینٹ NGOs کو ویلکم بھی کرتے ہیں جو اسکالرشپ کے لیے ہم لوگوں کو سہولت فراہم کر سکے. کرنٹلی ہمارا عبد المتین انصاری ایک اسکالرشپ ہے جو کہ میرٹ بیسڈ نیڈ اسکالرشپ ہے, اور اس کے علاوہ ہمارا دیا پاکستان ایک ہے NGO ہے, وہ بھی ہمارے اسٹوڈینٹس کو سپورٹ کر رہی ہوتی ہیں. ایک اور اچھی بات یہ ہے کہ آپ 4-5 بچیاں ان اسکالرشپ کے تھرو گریجویٹ بھی کر چکی ہیں. واو, دیٹس گریٹ اچیومنٹ. خدیجہ ہمیں یہ بھی بتائے گا کہ جیسے آپ نے بتایا کہ یہ ویسے جو گیون اسکالرشپس آپ نے مینشن کی یہ ہماری انڈر گریجویٹ اور پوسٹ گریجویٹ دونوں اسٹوڈنٹس کے لیے دونوں اویل کر سکتے ہیں. ہماری کچھ اسکالرشپ اسپیسیفکلی فار انڈر گریجویٹ ہیں, ٹھیک ہے, جو پیف ہے وہ ماسٹر لیول کے لیے. باقی ابھی تک جو بھی میں نے آپ کو اسکالرشپس بتائی ہیں وہ انڈر گریجویٹ لیول. اوکے, سو موسٹلی انڈر گریجویٹ اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ سب سے زیادہ فائدہ طالبات ہماری اٹھا سکتی ہیں. ٹھیک ہے جی. آپ میں یہ کہی تھی کہ کیونکہ ہمارا میجورٹی آف دا چنک از کمنگ فرام دا انڈر گریجویٹ پروگرام, تو وی وانٹ کہ ہم زیادہ سے زیادہ ان اسٹوڈینٹس کو فیسیلیٹیٹ کر سکیں جو انٹرمیڈیٹ کے بعد اگلا اسٹیپ نہیں اٹھا پاتی. صحیح. تو ان کو ہم اتنا امپاور کریں, ان کو ایسی سہولیات فراہم کر سکیں کہ وہ اگلا اسٹیپ اپنا اگلا تعلیمی اسٹیپ جو ہے وہ اٹھا سکیں, ایزیلی لے سکیں. بالکل. راولپنڈی وومن یونیورسٹی کی ہمیشہ سے یہ کوشش رہی ہے کہ طالبات کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے, اور یہ اسکالرشپ کا سلسلہ جو ہے یہ بھی بہت اپریشیٹیبل ہے, اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اور اسٹوڈنٹس جو ہمیں سن رہے ہیں اس وقت ان کو بھی تمام تر انفارمیشن آئی ہوپ کہ اس سے فائدہ پہنچ رہا ہے, اور اگر آپ کے ذہنوں میں کوئی سوالات ہیں, کوئی انفارمیشن آپ لینا چاہتے ہیں تو یو آر مور دین ویلکم ٹو پارٹیسپیٹ ان دا پروگرام. اور وہ لوگ جنہوں نے ہمیں ابھی ابھی ٹیون ان کیا ہے ہم ان کو بتاتے چلیں کہ آپ سن رہے ہیں 99.4 FM 99.4 پنجاب رنگ, اور اس میں ہم راولپنڈی وومن یونیورسٹی کی ٹرانسمیشن میں سن رہے ہیں پروگرام یونیورسٹی ٹائم. ہم پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. اور خدیجہ آپ مجھے یہ بھی بتائے گا کہ آپ نے یہ تو بتایا کہ بہت سارے ڈاکیومنٹس ریکوائرڈ ہیں جو آپ نے مینشن بھی کیے اسکالرشپ اپلائی کرنے کے لیے. کچھ بیسک ریکوائرمنٹس ایلیجیبلٹی کرائٹیریا کے لیے, مطلب اگر کوئی بھی اسٹوڈنٹ سوچتا ہے کہ مجھے اپلائی کرنا چاہیے تو بیسک ریکوائرمنٹ جو ہر کسی کی ریکوائرڈ ہوتی ہے فار اپلائنگ فار اسکالرشپ. بالکل ٹھیک ہے. یہ پروسیجر ہر اسکالرشپ کا ڈفرینٹ ہے, ڈاکیومنٹس ریکوائرمنٹ ڈفرینٹ ہوتی ہے. آئی ول انکریج, اور میں اسٹوڈنٹس کو زیادہ سے زیادہ کہوں گی کہ ہر انفارمیشن آپ کی ویب سائٹ پہ rwu.edu.pk پہ ریگولرلی اپڈیٹ ہوتی ہے فائنینشیل ایڈ آفس کے انڈر. اس کو آپ ضرور وزٹ کیا کریں. اناؤنسمنٹس آپ کی ویب سائٹ پہ بھی ہوتی ہیں, آپ کے آفیشیل راولپنڈی وومن یونیورسٹی کے پیج پہ ہوتی ہیں, پلس آپ اپنی ڈپارٹمنٹ کے نوٹس بورڈ کو ضرور دیکھا کریں. ہر اسکالرشپ کی جو بھی ڈاکیومنٹس کی ریکوائرمنٹ ہے وہ وہاں پہ ہوتی ہے. ایلیجیبلٹی کرائٹیریا آپ کو پرووائڈ کیا جاتا ہے. اور میں ڈاکیومنٹس جو ہے میں بچوں سے یہ ضرور کہوں گی کہ آپ اپنی جو لیٹسٹ ٹرانسکرپٹ ہوتی ہے اٹیسٹڈ وہ اپنے پاس ضرور رکھا کریں. CNIC ہو گیا, اگر جن کا CNIC نہیں ہے وہ بے فارم اٹیسٹڈ ان کے پاس ضرور ہونا چاہیے. یہ وہ چیز ہے کہ اگر آپ کو اسکالرشپ کوئی بھی اناؤنس ہوتی ہے تو آپ کا ایک سیٹ تیار ہو, اور اس میں کچھ میں انکم سرٹیفکیٹ ہوتا ہے جو نیٹ کم ہوتے ہیں, اس میں آپ کو انکم سرٹیفکیٹ چاہیے ہوتا ہے. کچھ میں آپ کو جو ہے فیملی آپ کا ٹری وہ جو ہوتا ہے وہ چاہیے ہوتا ہے کہ بے فارم ہے تو ٹھیک ہے, ورنہ آپ کے کتنے ڈیپینڈنٹ فیملی ممبرس ہیں. تو یہ ہر اسٹوڈنٹ طلبہ کو چاہیے کہ وہ اپنے ان ڈاکیومنٹس کو تیار رکھے. ٹھیک ہے. اور خدیجہ ہمیں یہ بھی بتائے گا کہ کیا ایک وقت پہ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ ایک سے زیادہ اسکالرشپ اویل کر سکتا ہے؟ نہیں, ایک سے زیادہ آپ اسکالرشپ نہیں کریں گے, بلکہ یہ ٹرانسپیرنسی کے لیے بچوں سے لکھوایا جاتا ہے, اور ایٹ دا ٹائم آف انٹرویو یہ پوچھا بھی جاتا ہے, although we do have the database کہ یہ بچہ کوئی اور اسکالرشپ تو نہیں لے رہا, تو لیکن آپ ون ایٹ اے ٹائم ایک اسکالرشپ کے لیے ایلیجیبل ہوتے ہیں, چاہے وہ کسی بھی قسم کا اسکالرشپ ہے. ٹھیک ہے. سو ہمارے سننے والے جو لسنرز ہیں, ہمارے اسٹوڈنٹس جو اس وقت ہمیں سن رہے ہیں, آئی ہوپ کہ وہ ضرور مستفید ہو رہے ہیں اس کانورزیشن سے. تو آپ لوگوں کو اب تک خدیجہ نے بتایا کہ کون کون سے اسکالرشپس اویلیبل ہیں اور ان کے لیے کون سے ڈاکیومنٹس ریکوائر ہیں, کس لیول پہ پوسٹ گریجویٹ اینڈ انڈر گریجویٹ اسٹوڈنٹس بھی اسکالرشپ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں, اور ایک وقت میں اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ صرف ایک ہی اسکالرشپ کو اویل کر سکتے ہیں. اچھا خدیجہ, آپ نے ٹرانسپیرنسی کی بھی ابھی بات کی, آپ ہمیں بتائیے گا, ہمارے سننے والوں کو بتائیے گا کہ از دیر اینی پرٹیکولر کرائٹیریا جس سے آپ یہ اسیس کرتے ہیں کہ جو نیڈ بیسڈ اسکالرشپ ہے اس میں ٹرانسپیرنسی مینٹین رہے؟ یونیورسٹی کی ہمیشہ سے یہ وہ رہی ہے, آپ کہہ لیں پالیسی رہی ہے ٹرانسپیرنسی
हर चीज में ट्रांसपेरेंसी, उसके लिए हमने हर स्कॉलरशिप के लिए कमेटी बनाई हुई है जो असेस करती है एप्लीकेशंस को, और इससे ट्रांसपेरेंसी आपकी आती है कि हमने इसके अलावा भी अगर किसी बच्चे को किसी भी किस्म का कोई इशू होता है आफ्टर नोटिफिकेशन, वी गिव देम द चांस टू रिव्यू एंड री अपील, और इसके लिए हमने स्कॉलरशिप ग्रीवियंस कमेटी भी नोटिफाई की हुई है। तो हर तरीके से हमने ट्रांसपेरेंसी को अपना एक इनिशियल एंड इंटीग्रेटेड पार्ट बनाया हुआ है। ठीक, और इसमें आप स्टूडेंट्स को ये अपॉर्चुनिटी भी देते हैं कि अगर उनको लगता है कि वो ये डिजर्व करते थे तो वो अपील भी कर सकते हैं विद द रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स, अटेस्टेड डॉक्यूमेंट्स, और वो अपने एचओडी के थ्रू जरूर हम तक अपील कर सकते हैं। एक और सवाल मेरे जहन में आया इस वक्त कि आप मुझे ये बताएगा कि ऐसे स्टूडेंट्स के जिनसे गलती से मिस हो जाती है डेडलाइन स्कॉलरशिप अवेल करने की, तो क्या कोई ऐसा प्रोसीजर है कि वो स्कॉलरशिप को अवेल कर सकता है? अच्छा, हमारे जो स्कॉलरशिप्स हैं वो टाइम बाउंड होते हैं और डेडलाइंस उसमें गिवन होती हैं। ठीक, जो हमारी बाहर की डेडलाइंस होती हैं जैसे गवर्नमेंट है, तो वो अगर वो आपकी डेडलाइन को एक्सटेंड करेंगे तो आपको वो अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। इसीलिए आई डू इनकरेज स्टूडेंट्स कि वो रेगुलरली जो है वो विजिट किया करें। जो मैंने आपको 3-4 जगह बताई है, वेबसाइट हो गया, आपके ऑफिशियल पेजेस हो गए, यूनिवर्सिटी के नोटिस बोर्ड्स हो गए, क्योंकि वंस द डेडलाइन इज ओवर वी कैन नॉट डू एनीथिंग। तो जो एप्लीकेशन हमारे पास होती है हम उन्हीं को प्रोसेस करते हैं। सही। सो वंस स्कॉलरशिप इज मिस्ड इज always missed. There is always a second chance. Yeah, there is. आप next time इंशाल्लाह जरूर अप्लाई कर सकते हैं। बिल्कुल। ऑल राइट। और आपसे मैंने ये भी पूछना था कि ये जो हमारे सुनने वाले हैं स्टूडेंट्स, उनको भी थोड़ा सा आइडिया हो कि ये जो स्कॉलरशिप्स ऑफर होती हैं व्हाट डू दे एक्चुअली कवर, लाइक वो जो फाइनेंशियल एड है उसकी कवरेज में क्या है, मतलब उनकी सारी रिक्वायरमेंट्स, डिग्री की फीस या उनके जो भी एकेडमिक रिक्वायरमेंट्स होती हैं उनको फुलफिल करते हैं, स्टाइपेंड्स मिलते हैं, या किस शक्ल में ये स्कॉलरशिप स्टूडेंट्स तक पहुंचती है? बिल्कुल ठीक है। ये हमारे डिफरेंट कैटेगरीज बनी हुई हैं। ये मेजॉरिटी ऑफ द स्कॉलरशिप आपकी कवर करती है ट्यूशन फी को। इधर मैं ऐड करना चाहूंगी दो जो इम्पोर्टेंट स्कॉलरशिप्स जो हैं। एक हमारे डिसेबल्ड स्टूडेंट्स के लिए स्कॉलरशिप होती है और उसमें उनकी तमाम एजुकेशन और इफ दे आर रिजाइडिंग वो तो उनके हॉस्टल की कोई चार्जेस नहीं होते और ना उनके एजुकेशनल चार्जेस होते हैं। इसके अलावा माइनॉरिटीज के लिए भी स्कॉलरशिप है जो बच्चे वो अवेल करना चाहते हैं। सही। और वो आउटसाइड द यूनिवर्सिटी का नहीं, लेकिन वो गवर्नमेंट स्कॉलरशिप होते हैं। तो मेजॉरिटी इज द ट्यूशन फी कवर की जाती है उसके अंदर। ये इस तरह करके हर स्कॉलरशिप की अपनी कवरेज है। सही। सो जो स्टूडेंट्स अप्लाई करते हैं स्कॉलरशिप के लिए, हर स्कॉलरशिप जो है उसकी डिटेल्स, उसकी जो भी कवरेज है वो उसके साथ मेंशन होती है। और प्लस आप रेगुलर, मैं बच्चों को कहूंगी कि वो वेबसाइट पे जाएं, हर स्कॉलरशिप क्या कवर करते हैं, उसका क्या क्राइटेरिया है, हमने उनकी आसानी के लिए वेबसाइट पे ये डिटेल्स प्रोवाइड की हुई हैं। प्लस हमारा फासो ऑफिस वेरी एक्टिव और एडमिनिस्ट्रेशन ब्लॉक में रूम 219, आप उसमें आके कभी भी इंफॉर्मेशन ये ले सकती हैं कि, और वो आपको गाइड करते हैं। प्रॉपर गाइडेंस एंड काउंसलिंग बच्चों की जाती है उनसे क्वेश्चंस करके कि वो किस चीज के लिए एलिजिबल हो सकते हैं। तो वो उनको रेलेवेंट उनके स्कॉलरशिप्स में गाइडेंस भी प्रोवाइड करता है फासो। सो लिसनर्स, आपके लिए मैं दोबारा रिपीट कर देती हूँ कि रावलपिंडी वुमेन यूनिवर्सिटी में एडमिनिस्ट्रेशन ब्लॉक का 219 रूम जो है, अगर आप स्कॉलरशिप के बारे में इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो यू कैन गो देयर। और वो न सिर्फ ये कि आपको स्कॉलरशिप्स के हवाले से गाइड करेंगे बल्कि वो आपको ये भी गाइड करेंगे कि आप किस स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल हैं। खदीजा, हमें ये भी बताइएगा कि जो स्टूडेंट्स अप्लाई करते हैं, आई मीन एप्लीकेशन प्रोसेस, व्हाट इज द एप्लीकेशन प्रोसेस, आई मीन व्हाट फर्स्ट स्टेप स्टूडेंट्स नीड्स टू डू जब ये स्कॉलरशिप्स अनाउंस होते हैं? एक तो मैं कहूंगी अनाउंसमेंट से पहले बच्चे अपने आप को प्रिपेयर करें। जो मैंने अभी कुछ डॉक्यूमेंट्स बताए हैं वो अपने पास रेडी रखा करें, ताकि हमारे पास ज्यादातर मसाइल इस तरह के आते हैं कि हमारे डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट नहीं है। तो हर बच्चे को पता होना चाहिए कि आपके किस स्कॉलरशिप के लिए क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, वो आप अपने आप एक प्री सेट अपना बना के रखें आप डॉक्यूमेंट्स। बिल्कुल। उसके बाद आप रेगुलरली जो है ये इन चीज़ों को अनाउंसमेंट को लूप में रखें कि क्या क्या आप लोगों ने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। फिर आपके कुछ स्कॉलरशिप होते हैं जैसे मेरिट RW मेरिट स्कॉलरशिप है, वो हम यूनिवर्सिटी को कोई एप्लीकेशन हमें नहीं चाहिए होती। फिर आप CM पंजाब को जो होनहार स्कॉलरशिप है वो पोर्टल बेस्ड होता है। पोर्टल में यही डॉक्यूमेंट स्कैन कॉपीज चाहिए होती हैं। जो हमारे एक्सटर्नल बॉडीज जो हैं जो हमें देती हैं स्कॉलरशिप, उनका एक सेट पैटर्न है, उसमें हम एप्लीकेशन अनाउंस करते हैं, बच्चे एप्लीकेशन प्रोवाइड करते हैं विद द रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स एंडोर्स्ड बाय द हेड ऑफ द डिपार्टमेंट।
تو یہ ہماری ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں. ڈفرینٹ فورمس ڈفرینٹ ان کے تھرو بچہ جو ہے وہ اپلائی کر سکتا ہے. آل رائٹ, سو آئی گیس سننے والے جو ہے وہ اگین آئی وڈ سے کہ پروگرام سے ضرور مستفید ہو رہے ہیں اور کمپلیٹ انفارمیشن ریگارڈنگ اسکالرشپس اینڈ ٹو اویل دی اسکالرشپس, اور آپ کس کیٹیگری میں فال کرتے ہیں. اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں کسی اسکالرشپ کے لیے, یہ ساری انفارمیشن جو ہے وہ ڈسکس ہو رہی ہے یہاں پہ. اور اگر آپ بھی کوئی کوشچن پوچھنا چاہتے ہیں تو یو آر مور دین ویلکم. آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں 03339291 اور پھر آپ ہمیں کال بھی کر سکتے ہیں 0519291520 پہ. اس کے علاوہ آپ پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں جناب ہمارے ایف ایم کے تھرو, ایف ایم پنجاب رنگ راول پنڈی فیس بک اکاؤنٹ کے تھرو بھی. خدیجہ, ایک اور بات بھی مجھے ضرور بتائیے گا کہ یہ جو اسکالرشپس ہم آفر کرتے ہیں, از دیر اینی پرٹیکولر ٹائم لائن کہ اس پیریڈ آف ٹائم میں اسکالرشپس جو ہیں اناؤنس ہو رہی ہوتی ہیں, یا یہ اسکالرشپس جو ہیں وہ تھرو آؤٹ دا ایئر اکیڈیمک ایئر ڈفرینٹ ٹائمس کے اوپر اناؤنس ہو رہی ہوتی ہیں؟ بالکل, یہ اسکالرشپ تھرو آؤٹ دا ایئر ڈفرینٹ ٹائمس پہ آپ کی اناؤنسمنٹ ہو رہی ہے. اوکے, کوئی ان کا سیٹ ٹائم ٹیبل, کوئی ڈیڈ لائن نہیں ہوتی ہے کہ اسٹوڈنٹس کو پہلے پتا ہو کہ یہاں پہ اس ٹائم تک یا ان منتھس میں یہ اسکالرشپ اناؤنس ہو رہا ہے, یا لیٹر آن ہم کون سے اسکالرشپس آئی مین اسٹوڈنٹس کین ویٹ فار دو اسکالرشپس؟ بالکل, وہ اناؤنسمنٹ کا جو جیسے انڈورمنٹ فنڈ وغیرہ ہیں, یہ بچے خود تھرو آؤٹ بیت المال ہے, یہ تھرو آؤٹ دا ایئر چلتے رہتے ہیں. کچھ ہوتے ہیں جو گورنمنٹ اسپیسیفک ٹائم میں ان کی اپنی ٹائم لائنس ہوتی ہیں جس میں وہ اناؤنس کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور جو راول پنڈی وومن یونیورسٹی کے اسکالرشپ ہیں اس میں جو ہے وہ ہمارا سیلف جنریٹڈ پروسیس ہے, ہم اس کے تھرو کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اور یہ سب ایڈمیشنس کے بعد ہی ونس یو آر انرولڈ اسٹوڈنٹ, ہاں, اور آپ ایلیجبلٹی کرائٹیریا پورا کر رہے ہیں, اس کے بعد آپ کا یہ پروسیس اسٹارٹ ہو جاتا ہے. خدیجہ, تھینک یو سو مچ. آپ کے ساتھ بہت ہی انفارمیٹیو کانورزیشن رہی, لیکن پروگرام کو وائنڈ اپ کرنے سے پہلے میں آپ سے ضرور پوچھنا چاہوں گی کہ اینی میسج, اینی انفارمیشن دیٹ یو بلیو کہ اسٹوڈنٹس کو آپ اس پروگرام اور اس پلیٹ فارم کے توسط سے دینا چاہیں تو؟ میرا میسج تمام اسٹوڈنٹس بلکہ ان کے پیرنٹس کے لیے بھی یہ ہے کہ آپ فائنینشیل اس کی وجہ سے اپنی بچوں کی تعلیمات کو نہ روکیں, بلکہ راول پنڈی وومن یونیورسٹی میں متعدد اسکالرشپس اور مالی امداد پروگرام موجود ہیں. اپنی تعلیم جاری رکھیں, محنت کریں, اور جو اویلیبل اسکالرشپس ہیں ان سے بھرپور فائدہ اٹھائیں. تھینک یو سو مچ. ویلکم. اور جناب, سو آپ پروگرام سن رہے تھے ایف ایم 99.4 پنجاب رنگ میں راول پنڈی وومن یونیورسٹی ٹرانسمیشن میں, اور اس وقت ہمارے ساتھ موجود تھیں ایڈیشنل ڈائریکٹر ڈائریکٹوریٹ آف اسٹوڈنٹ افیئر مس خدیجہ سعید, جنہوں نے ہمارے تمام تر سننے والوں کو بھرپور انفارمیشن پرووائڈ کی ہے کہ راول پنڈی وومن یونیورسٹی کون کون سے اسکالرشپس آفر کرتا ہے, کون کون سے کیٹیگریز میں ہے, اور آپ ان کو اپڈیٹ رہنے کے لیے یا اسکالرشپ تک ایکسیس کرنے کے لیے کس طریقے سے خود کو اپڈیٹڈ رکھ سکتے ہیں. راول پنڈی وومن یونیورسٹی کی جو ویب سائٹ ہے دیٹ از rwu.edu.pk پہ آپ بار بار وزٹ کر سکتے ہیں, آن لائن آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں, اور اس میں بھی اناؤنس کی جاتی ہیں اسکالرشپس. اس کے علاوہ جیسے کہ خدیجہ نے مینشن کیا کہ ڈفرینٹ یونیورسٹی کے جو نوٹس بورڈز ہیں اس میں بھی جہاں ایڈمیشنز کے حوالے سے بھی انفارمیشن پرووائڈ کی جاتی ہے, یا یونیورسٹی کی کوئی بھی انفارمیشن آپ تک پہنچ سکتی ہے, آپ ان بورڈز پہ نوٹس بورڈز کو بھی چیک کر سکتے ہیں. اور سب سے موسٹ اوتھینٹک جو سورس ہے دیٹ از بیسکلی دا ویب سائٹ, جہاں پر آپ ڈیٹیلز لے سکتے ہیں تمام تر اسکالرشپس کے حوالے سے. اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ فزیکلی بھی آپ انفارمیشن گین کر سکتے ہیں. راول پنڈی وومن یونیورسٹی میں ایڈمنسٹریشن بلاک میں روم نمبر 219 ہے, جہاں پر آپ مختلف جو بھی انفارمیشن آپ نے لینی ہے, آپ کس کیٹیگری میں فال کرتے ہیں اور کون سا اسکالرشپ آپ کو سوٹ کرتا ہے, آپ یہ تمام تر انفارمیشن وہاں سے اویل کر سکتے ہیں. میں امید کرتی ہوں کہ آپ نے پروگرام ضرور انجوائے کیا ہوگا. مجھے ڈاکٹر ہما طاہر کو اجازت دیجیے, اور ٹیونڈ رہیے ایف ایم 99.4 پنجاب رنگ کو سنتے رہیے. اور جاتے جاتے ایک خوبصورت سا گیت آپ لوگوں کے لیے چھوڑ کر جا رہی ہوں, انجوائے کیجیے, اسٹے ٹیونڈ. پھر ملیں گے انشاءاللہ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.